पॉलिटिकल वर्करों को इन 72 सालों की आजमाइशों के बाद, इस 72 सालों की जुल्म ज्यादतियों के बाद भी उन्होंने न कि सिर्फ जमहूरियत अलम बुलंद रखा, लेकिन बलूचिस्तान के हुकूक का अलम बलूचिस्तान की सड़कों पर इन शायराओं से लेकर पाकिस्तान के ऐवानों तक पहुंचाया। और आज आप देख रहे हैं मुल्क की हालत, मुल्क की सूरत हाल का अंदाजा आपको खुद है कि लोग नाने शबीना से मोहताज हैं। महंगाई, मेरे ख्याल में इसको महंगाई का नाम ना दिया जाए, क्योंकि महंगाई एक पुराना लफ्ज हो गया है। इसके लिए तो हमें कोई एक अजीब सा लफ्ज ढूंढना होगा जो रोज बरोज महंगाई आपको किसी हद तक जाके परेशान करती है, लेकिन इस मुल्क की महंगाई आपको कफन पहनाने तक मजबूर करती है। और हमारे मुल्क के हुक्मरान अपनी हुक्मरानी के अलावा उनको जो है इस मुल्क की अवाम इक़्तिदार को बचाने के लिए वो हर रोज आईनी तरामीम करते हैं। वो अपने इक़्तिदार को बचाने के लिए बैरून मुल्क से उन कर्जों को खत्म करने के लिए, उन कर्जों के सूद को से छुटकारा हासिल करने के लिए मजीद कर्जों का बोझ इस अवाम पर डालते हैं। लेकिन ना ही महंगाई से उनको निजात मिलती है और ना ही उस बड़ी रकम से जो अमन अमान के सिलसिले में जो खर्च होती है। आज बलूचिस्तान के हालात आप देख रहे हैं। इसी कोयटे के नजदीक कई दिनों तक लोग अपनी लाशों को रखकर एहतजाज कर रहे थे, उनका कोई प्रोत्साहन हाल नहीं हुआ। वजीर आजम को आने में दिक्कत हुई, हफ्तों तक यहां पर लोग अपने प्यारों की लाशें रखे हुए थे। यहां पर मिसिंग पर्सन्स का मसला हल होने के बजाय मजीद उसमें इजाफा हो रहा है। ये वो खित्ता है जहां पर इज्तिमाई कब्रें मिली हैं, लेकिन आज तक इस मुल्क के हुक्मरान, इस मुल्क के कानून के रखवाले, इस मुल्क के आइन के पासबान जो हैं, हमें इस बात की तसल्ली नहीं दे सके कि इन कत्ल आम के पीछे अगर हाथ है तो किसका है। ये किसी कुदरती आफत से तो हलाक नहीं हुए हैं। इनकी अमवात कुदरती नहीं थी, इनके पीछे कोई शख्स होगा, कोई इदारा होगा, कोई तंजीम होगी, कोई ग्रुप होगा। क्या आज तक आप मीडिया वालों के सामने उस ग्रुप का, उस शख्स की या उस तंजीम की कोई शक्ल आपको दिखाई गई? नहीं। तो इसका मतलब उनको भी अपनी तरह सुलेमानी टोपी पहनाई हुई है, जो ना आपको दिखते हैं, जो ना हमें दिखते हैं, जिनको कहा जाता है नामालूम है। और हमको मालूम है ये नामालूम कौन है। आज कुछ ही दिन पहले हुकूमत के इत्यादि जमात के रहनुमा के रिश्तेदार को कई महीने अगवा किया गया। 5 महीने के बाद जो है उसकी लाश बरामद होती है। और अफसोस करने के बजाय, हम और आप तो अफसोस ही कर सकते हैं, लेकिन हुकूमत अफसोस के अलावा और कुछ नहीं कर सकती। ना ही कातिलों तक पहुंच सकती है, ना ही कातिलों तक सजा तो अपनी जगह पर, जब वो पहुंच ही नहीं सकेंगे तो इसका मतलब कि वो कातिल इतने ताकतवर हैं जिन पर हुकूमत हाथ नहीं डाल सकती। उन कातिलों की गर्दनें इतनी मजबूत हैं कि जिसमें ना फंदा आ सकता है, ना ही जिसमें हमारी जो इंतजामिया उसका हाथ आ सकता है। तो इस सिनारियो से निकलने के लिए हम समझते हैं यहाँ पर जेन्युइन पॉलिटिकल लीडरशिप और पॉलिटिकल पार्टी का आना जरूरी है। यहाँ पर खलाई मखलूकों के जरिए से जो पॉलिटिकल पार्टियां बनाई जाती हैं, जो एक दिन में पार्टी बनती है और 1 महीने के अंदर वो इलेक्शन, हमने आप खुद गवाह इस बात की। मैं जब शुरू में सियासत में आया था
اس وقت کی میری تصویر دیکھیں اور آج کی تصویر دیکھیں. آج تو میں دادا کی شکل کا ہو گیا ہوں, لیکن اور ایک دن میں لوگوں کو جو ہے بیٹھے بیٹھے باپ مل جاتا ہے, اور وہ باپ ایک اکثریتی پارٹی بن کے رہ جاتے ہیں. اور آج اس کی حالت دیکھیں آپ. آج اس کی حالت یہ ہے, نہ باپ کو پتا ہے کہ بچے کس کے ہیں, نہ بچوں کو پتا ہے کہ ان کا باپ کون ہے. جو نیا آ جاتا ہے اسی کو وہ اپنا باپ کہلاتے ہیں. تو آخر میں پھر محترمہ کو جو ہے اس بلوچستان نیشنل پارٹی میں شمولیت پر مبارکباد دیتا ہوں اور ان کو ویلکم کرتا ہوں. اور کوئی آپ کا سوال؟ سردار صاحب بہت کم وقت رہ گیا, 24 گھنٹے سے بھی کم. کیا وجہ ہے کہ متحدہ اپوزیشن جو ہے اب تک اپنے کینڈیڈیٹس اناؤنس اس نے نہیں کیے یا دستبردار نہیں کروائے ہیں؟ سندھ اسمبلی میں 3 MPs کو اغوا کرنے کا الزام لگا ہے. یہاں بھی کوئی اغوا یا سرپرائز یا اپسٹ تو نہیں ہوگا؟ دیکھیں, سندھ میں تو بھائی MPs کو اغوا کیا جاتا ہے. ہمارے یہاں تو عورتوں کو نہیں بخشا جاتا, بزرگوں کو بخشا نہیں جاتا, بچوں کو بخشا نہیں جاتا. تو ہم بھی اپنی احتیاط کر رہے ہیں. اللہ, ہم نے پہلے بھی اللہ کی بھروسے پر یہ سیاست کی ہے, ابھی بھی اللہ کے بھروسے پر یہ سیاست کرے. اور اپوزیشن نے ہمیشہ سرپرائز دیا ہے. 24 گھنٹے بچے ہوئے, انشاءاللہ 24 گھنٹے کے بعد جو ہے نا جو دھماکہ ہوگا وہ آپ 28 مئی کو بھی بھول جائیں گے. انشاءاللہ وہ وقت بھی دور نہیں ہے, جلد آئے گا. انشاءاللہ وہ ابھی ہم پارٹی کے جو ہماری ایگزیکٹو کمیٹی ہے وہ بیٹھ کے اس کا ابھی جلد فیصلہ کرے گی. لوگ بھی آپ سے ملے ہیں, سینٹ سے بھی ملاقات بھی, دوسروں سے کوئی پیش رفت ہوئی ہے وہی ڈیڈ لاک کل کی صورت؟ یار میں خود حیران ہوں کہ میں جب آتا ہوں حکومت پریشان بھی ہوتی ہے, لیکن آج اس بار پہلا مرحلہ آیا ہے کہ حکومت جو ہے ہم سے ملاقات کرتی ہے. لیکن ظاہر ہے اس طرف بھی لوگ سیاسی ہیں, ہم بھی سیاسی لوگ ہیں. بات ہوئی ہے لیکن بات کسی نتیجے پر ابھی تک نہیں پہنچی. نہیں یار, اس کو پتہ نہیں کسی نے بتا دیا کہ یہ پاگل تمہارا رشتہ دار ہے, اس کو پھر یاد آیا. نہیں, انشاءاللہ ملاقاتیں جن سے ہوئی ہیں ہماری اس کا نتیجہ کل 5 بجے آپ لوگوں کو مل جائے گا. نہیں, وہ دیکھیں ہمارے یہاں کوئی مسئلہ نہیں. اپوزیشن اقتدار کی بھوکی نہیں ہے. اقتدار کی بھوکی ہوتی تو ہم اپوزیشن کے کئی کب کے جو ہیں وہاں پر بیٹھے ہوتے. ہم نظریاتی لوگ ہیں, ہم سیاسی لوگ ہیں, اور ہمارے درمیان انشاءاللہ جو ہے مسئلہ نہیں ہے. ہمارا مسئلہ جو ہے اس ملک میں آئین کی بالادستی, قوموں کے جو ہے برابری کی بنیاد پر ان کی حقوق کی تسلیمی, یہ ہمارا مسئلہ ہے. YouTube پر گوگلی نیوز دیکھنے کے لیے youtube.com کی سرچ بار میں گوگلی نیوز TV ٹائپ کریں. گوگلی نیوز کے پیج پر سرخ رنگ کے سبسکرپشن والے بٹن پر کلک کرنا نہ بھولیے. YouTube پیج پر اپلوڈ ہونے والی ویڈیوز سے باخبر رہنے کے لیے بیل آئیکن پر کلک کیجیے. آپ کو ہر نئی ویڈیو کے بارے میں نوٹیفیکیشن موصول ہو جائے گا.